नाजरीन, क्या कोई 18-19 साल का बच्चा कश्तियाँ चुरा सकता है, बाइक्स चुरा सकता है, कारें चुरा सकता है? ये बात तो इंसान की अकल को अपील करती है कि ऐसा हो सकता है। लेकिन क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कोई ऐसा बच्चा जो टीनेजर हो, वो एक नहीं 2 हवाई जहाज़ या फोकर तैयारे अगवा कर ले या चुरा ले और उसका पता ना लगे कि वो शख्स कहाँ गया और फिर वो जंगल में छुपे? आज के व्लॉग में हम एक ऐसे ही बच्चे के बारे में बताएंगे जिसने 2010-2011 में अमेरिका की पूरी रियासत को एक मरतबा हिला कर रख दिया था। हर शख्स उसकी चोरियों से तंग आ गया था। ये बच्चा कौन था और इसने चोरियों का सिलसिला कैसे शुरू किया, पकड़ा कैसे गया, इसकी सज़ा क्या हुई और इसका अंजाम क्या हुआ? आज के व्लॉग में हम आपको इसकी डिटेल बताएं। नाज़रीन, 1991 में वाशिंगटन में कोल्टन हैरिस मूर नामी बच्चा पैदा होता है। हर मरतबा ये होता है जब भी स्टोरी में हम देखते हैं कि इस बच्चे की क्राइम के हवाले से कोई बात हो रही होती है तो उसके पीछे उसके वालिदैन का बुरा बर्ताव लाजमी नज़र आता है। और यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हुआ कि ये बच्चा एक ऐसे घराने में पैदा हुआ जिसका वालिद क्रिमिनल माइंड था और जब ये बच्चा अभी टॉडलर था, छोटा था, तभी इसके बाप को जेल हो गई और ये कई माह जेल में रहा। उसके बाद ये बच्चा जब 6-7 साल का हुआ तो इसके बाप को एक मरतबा ऐसा हुआ कि बाप जो है वो अपनी फैमिली के साथ पिकनिक मनाने के लिए बारबेक्यू के लिए गया। वहाँ पे इनके घर के साथ ही एक फॉरेस्ट था, वुड्स कह लें आप उसको। वहाँ पर इसका झगड़ा अपने दोस्तों के साथ हुआ, फैमिली के साथ हुआ और ये मामला इतना बड़ा कि उस फंक्शन के दौरान से पुलिस को बुलाया गया और फिर इसके बाप की गिरफ्तारी हो गई। उसके बाद इसके बाप का पता ही नहीं लगा कि वो कई साल तक कहाँ रहा और उसके बाद कहाँ गायब हो गया। अब ये बच्चा इस बात का इसने बहुत ज़्यादा अपने ऊपर असर लिया और फिर इसने घर से निकलना और गायब होना शुरू कर दिया। अब ये खुद भी वहाँ जो घर के पास इनके वुड्स थे, जो जंगल था, वहाँ पे चला जाता। इसके बाद इसका दिल पढ़ाई से उचाट हो गया। ये स्कूल में लड़ता झगड़ता, बच्चों को मारता, टीचरों के साथ लड़ाई करता और फिर ये हुआ कि एक दिन स्कूल वालों ने तंग आकर इसको वहाँ से भी रस्टिकेट कर दिया। अब इसने अपने घर से भी किनारे कशी इख्तियार की और फिर ये एक जंगल में चला गया। वहाँ इसने अब रात गुजारनी थी, सर्दी का मौसम था, तो इसने वहाँ पर जो हमसाए थे उनके घर से ब्लैंकेट चोरी करने शुरू किए और उनके घरों में घुस जाता और उनके घर से खाने पीने की चीज़ें चुरा लेता। अब ये मामला आहिस्ता आहिस्ता जो मूर है उसकी मदर के पास तक पहुँचा तो वो भी बहुत ज़्यादा ऑफेंड होनी शुरू हुई, मगर ये बच्चा बाज ना आया और इसकी चोरियों का सिलसिला जारी रहा। 12 साल में इसकी चोरियों की कार्रवाइयाँ बढ़नी शुरू हुई और फिर इसने कभी बाइक्स उठा लेनी, कभी इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान लोगों के घर से उठा लेना, कभी वहाँ से कारें गायब कर देनी। इसके बाद इसके खिलाफ मुख्तलिफ FIR जब दर्ज हुई तो पुलिस को बिल आखिर इस बच्चे को डिटेंशन में लेना पड़ा और इसको 10 दिन की कैद सुनाई गई। मगर ये बच्चा अपनी हरकतों से बाज नहीं आया और ये अपने इसी अमल को दोहराता रहा। दूसरी मरतबा फिर इसको 10 दिन की कैद हुई और इस बच्चे को एक मरतबा फिर पुलिस ने अपनी कैद में कर लिया। मगर ये सिलसिला ना रुकना था ना रुका। कोल्टन की कार्रवाइयाँ बढ़ती चली गईं और फिर एक दिन इसने ऐसा काम किया कि जिसने पूरी वाशिंगटन की जो इंतज़ामिया थी, पुलिस फोर्स थी, उसको भी हैरान कर दिया। हुआ ये कि इसने फ़ैसला किया कि अब ये अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए फ़िज़ा में परवाज़ करेगा। मगर ये अपना वहाँ कोई जो फ्लाइंग एक उनकी कंपनी थी जो वहाँ पे जहाज़ रेंट पर देती थी और वहाँ पे लोग वहाँ जाकर शौक पूरा किया करते थे, तो इसने वहाँ से एक तैयारा अगवा कर लिया, उठा लिया और वहाँ उसको खुद फ्लाई करके वहाँ से निकल पड़ा। और इसके लिए इसने तैयारी ऐसे की कि इसने जो वीडियो गेम्स होती हैं उसके ज़रिए हवाई जहाज़ उड़ाना सीखा। अब 17-18 साल का बच्चा अगर इस तरह का कोई काम करेगा तो उसने जहाज़ तो उड़ा लिया, लेकिन उसको फिर लैंडिंग करनी ना आई। खुशकिस्मती इसकी ये थी कि क्योंकि फॉरेस्ट था और वहाँ पे इसका तैयारा जो दरख्त वगैरह थे वहाँ पे उनके ऊपर से लैंड करता हुआ गिर गया, क्रैश हो गया और इसकी जान बच गई। लेकिन ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। 1 साल के अंदर दूसरी मरतबा फिर इसने इस तैयारे को इसी तरह उठा लिया और उड़ाना शुरू कर दिया। बहरहाल इस मरतबा ये इतना एक्सपर्ट हो गया था कि दूसरी मरतबा इसने उसको सेफली लैंड कर लिया और फिर ये वहाँ पे वुड्स के अंदर छुप गया और उसके बाद इसकी ट्रेसिंग शुरू हुई। हेलीकॉप्टर से इसको ट्रेस किया गया और 2 रोज़ के बाद इस बच्चे को गिरफ्तार कर लिया गया। कहा जाता है कि इसकी माँ जो है वो जब उससे पूछा गया कि आपका बच्चा इतनी वारदातें कैसे करता है, तो उसने कहा कि इसके साथ अलमिया ये हुआ कि ये डिप्रेशन का पेशेंट हो गया था, घर के लड़ाई झगड़े की वजह से तंग आ गया था
اور جب یہ چیزیں نہیں بھی چراتا تھا اور اگر کہیں کام کرتا تھا، کہیں جاب کرتا تھا، اور وہاں جاب کرنے کے بعد جب یہ گھر میں کوئی چیز لے کے آتا تھا تو جو اس کے پڑوسی تھے، جو اہل محلہ تھے، اس وقت بھی وہ اس پہ شک کا اظہار کرتے تھے کہ یہ اگر گھر میں کوئی بائک لے کر آ گیا ہے یا سائیکل لے کر آ گیا ہے یا کوئی کھانے پینے کی اچھی چیزیں لے کے آیا ہے تو وہ اس کو تانے دیتے تھے کہ تم نے یہ چیزیں بھی چرائی ہوں گی، اور اسی کی وجہ سے اس کے اندر جو ہے وہ پھر ایک بغاوت کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا اور یہ معاملہ پھر جہاز تک پہنچ گیا۔ بہرحال اس کے بعد اس کو جب گرفتار کرنے کا ٹائم آیا تب بھی اس نے وہاں ساحل کے پاس گیا، میں بھی وہاں پہ وہ کوئی دریا ہو جہاں پہ بوٹس رکھی ہوئی تھی، اس نے وہ بوٹس بگائیں وہاں سے، اور بوٹس بھی اس نے اٹھا لیں اور چرا لیں، اور وہاں پر اس نے بوٹ تھی اس پہ اس نے بھاگنے کی کوشش کی۔ بہرحال اس کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ٹریس کیا گیا، اور جو اس کا انجن تھا اس پر جہازوں سے جو ہے وہ فائرنگ کر کے اس بوٹ کے انجن کو ناکارہ بنایا گیا۔ اس کے بعد اس کو گرفتار کیا گیا۔ اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ ایسا ہوا تھا کہ جب یہ بچہ 10 روز کے بعد قابو نہیں آ رہا تھا تو اس کو سمجھانے کے لیے جو عدالت تھی وہ اتنی مجبور ہو گئی تھی کہ اگرچہ کسی بچے کو 1 ماہ سے زیادہ کسی بچے کو سزا نہیں دی جاتی، جو جوینائل ہوتے ہیں، جن کی جو ٹین ایجرز ہوتے ہیں، مگر سب اس سے اتنا تنگ تھے، اس کے خلاف اہل محلہ کی اتنی شکایتیں تھی کہ اس کو 3 سال کی سزا وہاں پر اس سے پہلے بھی دے دی گئی تھی۔ بہرحال پھر اس کے بعد کسی طرح یہ نکلنے میں کامیاب ہوا اور بھی اس نے طیارہ اٹھا لیا اور چرا لیا۔ 2010 اور 2011 میں اس کو 2 عدالتوں سے، ایک عدالت سے اس کو 6 سال اور دوسری عدالت سے اس کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی، کیونکہ وہاں کی جو انتظامیہ تھی اس کا خیال تھا کہ یہ بچہ اب جو نوجوان بچے ہیں ان کا ہیرو بن گیا ہے، اور وہاں کے جو واشنگٹن کے علاقے ہیں جہاں پہ یہ رہتا تھا اس اسٹیٹ میں اس کو ایز اے ہیرو لیا جانے لگا تھا، اور بچے اس کو کاپی کرنے لگے تھے، جس کا جو لباس تھا، اس کا جو طرز انداز تھا، اس کو کافی حد تک انہیں شکایتیں موصول ہو رہی تھی کہ وہاں پہ اس طرح کی بچوں کی چوریوں کی وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے اس کو زیادہ سزا دی گئی۔ اور پھر جب اس کو سزا کا فیصلہ دیا گیا تو جج نے اس کو بڑی پولائٹلی سمجھایا، اس نے کہا کہ تمہارے اندر بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، تم صرف ویڈیو گیم دیکھ کر جہاز اڑانا سیکھ سکتے ہو، تو ہم یہ چاہیں گے کہ آپ 6 سال باقاعدہ ایروناٹیکل کی جو ڈگری ہے اپنی جب جیل میں رہیں تو وہاں پہ اسٹڈی کریں، اور پھر آپ ایروناٹیکل انجینئر بن کر نکلیں، اور پھر بائی لا قانونی طریقے سے آپ جو لائسنس ہے وہ حاصل کریں اور اس جہاز کو اڑائیں۔ بہرحال اس نے وقت گزارا، پڑھائی میں چونکہ اس کا دل نہیں لگتا تھا اس لیے اپنی الیکٹریکل انجینئرنگ کی ڈگری تو مکمل نہیں کر سکا، اس نے وہاں پہ اپنے کورسز وغیرہ کی اور اپنی تعلیم مکمل کی۔ بہرحال اس کا جو رویہ تھا اسے دیکھ کر 5 سال کے بعد اس کو 2016 میں اس کو جیل سے رہا کر دیا گیا۔ اس کے بعد چونکہ اب یہ اتنا قابل نہیں رہا تھا اور بہت سے مسائل کے ساتھ تھے، ہائپر ٹینشن کا یہ مریض تھا، ڈپریشن کا یہ مریض تھا، اور اس لیے لوگوں کو خطرہ تھا کہ اگر یہ باہر نکلے گا تو پھر کوئی اس طرح کی کارروائیاں دوبارہ نہ شروع کر دے اور زیادہ نقصان نہ کرے، اس لیے جو جیل کا عملہ تھا انہوں نے اس کو اپنے ہی جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں وہاں پہ ایک کلرک کی نوکری دے دی، اور آج یہ بچہ وہاں پر کلرک کی جاب کر رہا ہے۔ لوگ اس سے آتے ہیں، اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو بڑے دلچسپ یہ ان کو جواب بھی دیتا ہے۔ اس کے نام پر فلم بھی بنائی گئی تھی جس کا نام فلائی کولڈ فلائی تھا، جو بہت زیادہ پاپولر بھی ہوئی تھی۔ تو یہ ناظرین سٹوری تھی ایک بچے کی۔ اس سٹوری سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں، آپس کی جو آپ کی لڑائیاں ہوتی ہیں، جہاں پہ جھگڑے فساد ہوتے ہیں، اس کا امپیکٹ بہت زیادہ نیگیٹو بچوں کے اوپر جاتا ہے، اور وہ بچے جنہوں نے ایک انجینئر، ڈاکٹر، پائلٹ بننا ہوتا ہے وہ مجرم بن جاتے ہیں، اور پھر وہ بعد میں پورے خاندان کے لیے بدنامی اور رسوائی کا باعث بنتے ہیں۔ جس طرح اس بچے کی سٹوری آج پوری دنیا میں جو اخبارات میں چھپ رہی ہے، تو یقیناً امید ہے کہ والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں گے اور اپنے جھگڑوں کی وجہ سے ان کو مجرم نہیں بنائیں گے۔